कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए हुकूमत ने कमर कस ली। मुल्तान के 3 एरियाज में स्मार्ट लॉकडाउन। शाहरुख आलम कॉलोनी और न्यू मुल्तान के 2 ब्लॉक्स 30 जून तक बंद। एमडीए चौक के इलाके में ताहाल लॉकडाउन ना किया जा सका। मेडिकल स्टोर्स, प्राइवेट क्लिनिक 24 घंटे खुले रखने की इजाजत। जनरल स्टोर, ग्रॉसरी और दीगर कारोबारी मराकज सुबह 9 से शाम 7 बजे तक खुले रहेंगे। रिहायशियों को एक डॉक्टर और लेडी डॉक्टर पर मुश्तमिल मोबाइल यूनिट की खिदमात मुयस्सर होंगी। कोरोना वायरस के तेजी से फैलने पर इंतजामिया इलेक्शन डीजे खान में 10 मुख्तलिफ हॉट स्पॉट को सील कर दिया गया। मॉडल टाउन का एक ब्लॉक, ख्याबानी सरवर, शाकिर टाउन, हस्पताल कॉलोनी, फरीदाबाद समेत दीगर इलाकों को 14 रोज के लिए मुकम्मल बंद कर दिया गया है। सिर्फ अशरफ और रनोश की दुकानें खुली रहेंगी। कारोबारी, मजहबी और सियासी सरगर्मियों पर पाबंदी होगी। दाखिली और खारिजी रास्तों पर पुलिस एहलकार तैनात कर दिए गए। कोरोना के फैलाव को रोकने के लिए जिला इंतजामिया इन एक्शन। विहाड़ी, बुरेवाला और मेलसी के 20 इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन। विहाड़ी में शर्की कॉलोनी के एन ब्लॉक और ई स्ट्रीट को सील कर दिया गया। पीपल्स कॉलोनी के वाई ब्लॉक की गली नंबर 2 और 40 फुट रोड मुकम्मल बंद कर दी गई। शहरियों ने स्मार्ट लॉकडाउन को खुशाइन करार दे दिया। भक्कर में कोरोना के वार बरकरार। कोरोना के मरीजों की तादाद 80 से तजावुज कर गई। 58 सरकारी मुलाजमीन में कोरोना वायरस की तस्दीक। मरीजों को घरों में करंतना कर दिया गया। अस्पताल में ताहाल किसी मरीज को नहीं लाया गया। कोरोना वार्ड के 6 वेंटिलेटर्स में से सिर्फ 1 फाल। इस्लामिक यूनिवर्सिटी बहावलपुर का कोरोना पर काबू पाने के लिए अहसन इकदाम। यूनिवर्सिटी के शोबा कंप्यूटर साइंस ने प्लाज्मा डोनेशन ऐप मुतारिफ करवा दी। प्लाज्मा देने और लेने दोनों लोग ऐप से आपस में राबिता कर सकेंगे। एसओपीज की खिलाफ वर्जी करने और घरों में ट्यूशन पढ़ाने वाले असातिज़ा हो जाएं होशियार। डीईओ सेकेंडरी एजुकेशन मुजफ्फरगढ़ ने घरों में ट्यूशन पढ़ाने पर 6 एसएसटी से जवाब तलब कर लिया है। महकमा एजुकेशन हुक्काम ने कहा कि तालीम के लिए बच्चों की जिंदगी खतरे में नहीं डाल सकते। अहमदपुर शर्किया में मास्क फरोख्त करने वालों को रोजगार मिल गया। कहते हैं अल्लाह पाक सबकी सुनता है। इस वबा के आने से पहले बेरोजगार था, अब अच्छी रोजी बन जाती है। रोजी ना मिले तो कोई फर्क नहीं पड़ता, मगर इस बीमारी से अल्लाह पाक निजात दिलाए। खानेवाल और खानपुर में शहरियों के लिए सस्ती चीनी खरीदना ख्वाब बन गया है। यूटिलिटी स्टोर पर आटा और चीनी नायाब। आम मार्केट में चीनी 80 से 85 रुपए फी किलो में बिकने लगी। लोधरा में आटे की कीमत बेकाबू। 20 किलो थैला 1050 रुपए में फरोख्त। मैदे की कीमत में इजाफा। नान रोटी भी महंगी हो गई। शहरियों को सस्ती चीनी फराहम करने के लिए निजी शुगर मिल का अहसन इकदाम। लिया के मॉडल बाजार में 70 फेयर प्राइस शॉप्स कायम कर दी गईं। डिप्टी कमिश्नर लिया असफरजिया ने फेयर प्राइस शॉप्स का मुआयना किया। कहा जिला भर में शहरियों को सस्ती चीनी फराहम की जा रही है। पंजाब के बजट में म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन मुजफ्फरगढ़ के मुलाजमीन की सुनी गई। तनख्वाहों से महरूम मुलाजमीन के लिए 1 करोड़ 92 लाख रुपए से ज्यादा की रकम मुख्तस। म्युनिसिपल कमेटी के मुताबिक बजट रिलीज होते ही मुलाजमीन की तनख्वाहों की अदायगी कर दी जाएगी। डेंटल अस्पताल के कॉन्ट्रैक्ट डॉक्टरों को मुस्तकिल ना करने और तनख्वाहें रोकने का मामला। हाईकोर्ट मुल्तान बेंच ने अदालती फैसले तक सीईओ हेल्थ डॉक्टर मुल्तान डॉक्टर की तनख्वाह ना रोकने का हुक्म जारी कर दिया। बहावलपुर के रेलवे स्टेशन पर मुसाफिरों की मुश्किलात में इजाफा। रेलवे स्टेशन पर सिर्फ 5 ट्रेनों का स्टॉप मुकर्रर कर दिया गया। दीगर ट्रेनें बहावलपुर स्टेशन पर रुकती हैं, ना ही मुसाफिर बिठाती हैं। मुसाफिर घंटों इंतजार की सोबतें बर्दाश्त करने पर मजबूर। इंतजामिया से नोटिस लेने की अपील करती। डॉल्फिन फोर्स की नफरी बहावलपुर से डेरा गाजी खान में तैनात 18 माह बाद भी आर्जी तौर पर भेजे गए। डॉल्फिन के 23 जवान वापस न आ सके। बहावलपुर में डॉल्फिन की नफरी को कमी का सामना। डीजी खान भेजे जाने वाले डॉल्फिन फोर्स के 23 जवान ज़हनी अजियत में मुब्तला। रहीमरा खान में टेप्टा के ज़ेरे एहतमाम टेक्निकल इदारों के ज़ेरे तालीम तलबा के लिए खुशखबरी। 2023 में पास आउट होने वाले तलबा को डिग्री से पहले ही नौकरी मिलेगी। प्रिंसिपल गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी इंजीनियर हबीब अहमद ने नवीद सुना दी। कहा कि मौजूदा सेशंस के तलबा को भी टेप्टा की जानिब से प्रमोट करने का प्रोसेस जारी है।
محکمہ فوڈ اتھارٹی اور لائف سٹاک کی مبینہ غفلت، بھکر میں شہریوں نے مردہ مرغیوں کے گوشت کی سپلائی ناکام بنا دی۔ مقامی مرغ فروش کی دکان سے 2 من سے زائد مردہ مرغیوں کا گوشت برآمد۔ شہریوں نے مردہ مرغی لانے والے رکشے اور دکاندار کو پولیس کے حوالے کر دیا۔ ڈیجے خان میں بارڈر ملٹری پولیس کی اسمگلنگ کے خلاف کارروائیاں، 14 دنوں کے دوران 7 نان کسٹم پیڈ قیمتی گاڑیاں پکڑ لی گئیں۔ کروڑوں روپے کی نان کسٹم پیڈ سامان، سگریٹ، گٹکا اور چھالیاں برآمد۔ 45 کلو چرس، 4 چوری شدہ موٹر سائیکل بھی پکڑ لی گئی۔ کبیروالا سے تعلق رکھنے والے پاک فوج کے سپاہی محمد اجمل شہید کی 5ویں برسی۔ شہید نے آپریشن المیزان کوہاٹ میں دہشت گردوں سے لڑتے ہوئے جامع شہادت نوش فرمائی۔ ورثاء کا سر فخر سے بلند۔ شہید کے والد نے کہا، دوسرے بیٹوں کو بھی وطن پر قربان کرنے کے لیے تیار ہوں۔ بھکر میں کرونا کے وار برقرار، کرونا کے مریضوں کی تعداد 80 سے تجاوز کر گئی۔ 58 سرکاری ملازمین میں کرونا وائرس کی تصدیق، مریضوں کو گھروں میں قرنطینہ کر دیا گیا۔ ہسپتال میں تاحال کسی مریض کو نہیں لایا گیا۔ کرونا وارڈ کے 6 وینٹیلیٹرز میں سے صرف 1 فعال۔ اسلامیہ یونیورسٹی بہاولپور کا کرونا پر قابو پانے کے لیے احسن اقدام۔ یونیورسٹی کے شعبہ کمپیوٹر سائنس نے پلازما ڈونیشن ایپ متعارف کروا دی۔ پلازما دینے اور لینے دونوں لوگ ایپ سے آپس میں رابطہ کر سکیں گے۔ SOPs کی خلاف ورزی کرنے اور گھروں میں ٹیوشن پڑھانے والے اساتذہ ہو جائیں ہوشیار۔ DEO سیکنڈری ایجوکیشن مظفر گڑھ نے گھروں میں ٹیوشن پڑھانے پر 6 SSTs سے جواب طلب کر لیا ہے۔ محکمہ ایجوکیشن حکام نے کہا کہ تعلیم کے لیے بچوں کی زندگی خطرے میں نہیں ڈال سکتے۔ احمد پور شرکیہ میں ماسک فروخت کرنے والوں کو روزگار مل گیا۔ کہتے ہیں اللہ پاک سب کی سنتا ہے۔ اس وبا کے آنے سے پہلے بے روزگار تھا، اب اچھی روزی بن جاتی ہے۔ روزی نہ ملے تو کوئی فرق نہیں پڑتا، مگر اس بیماری سے اللہ پاک نجات دلائے۔ خانیوال اور خانپور میں شہریوں کے لیے سستی چینی خریدنا خواب بن گیا ہے۔ یوٹیلیٹی سٹور پر آٹا اور چینی نایاب، عام مارکیٹ میں چینی 80 سے 85 روپے فی کلو میں بکنے لگی۔ لودھرا میں آٹے کی قیمت بے قابو، 20 کلو تھیلا 1050 روپے میں فروخت۔ میدے کی قیمت میں اضافہ، نان روٹی بھی مہنگی ہو گئی۔ شہریوں کو سستی چینی فراہم کرنے کے لیے نجی شوگر مل کا احسن اقدام۔ لیا کے ماڈل بازار میں 70 فیئر پرائز شاپس قائم کر دی گئیں۔ ڈپٹی کمشنر لیا اسفر ضیاء نے فیئر پرائز شاپس کا معائنہ کیا۔ کہا، ضلع بھر میں شہریوں کو سستی چینی فراہم کی جا رہی ہے۔ پنجاب کے بجٹ میں میونسپل کارپوریشن مظفر گڑھ کے ملازمین کی سنی گئی۔ تنخواہوں سے محروم ملازمین کے لیے 1 کروڑ 92 لاکھ روپے سے زائد کی رقم مختص۔ میونسپل کمیٹی کے مطابق بجٹ ریلیز ہوتے ہی ملازمین کی تنخواہوں کی ادائیگی کر دی جائے گی۔ ڈینٹل ہسپتال کے کانٹریکٹ ڈاکٹروں کو مستقل نہ کرنے اور تنخواہیں روکنے کا معاملہ، ہائی کورٹ ملتان بینچ نے عدالتی فیصلے تک CEO ہیلتھ ملتان ڈاکٹر کی تنخواہ نہ روکنے کا حکم جاری کر دیا۔ بہاولپور کے ریلوے اسٹیشن پر مسافروں کی مشکلات میں اضافہ، ریلوے اسٹیشن پر صرف 5 ٹرینوں کا اسٹاک مقرر کر دیا گیا۔ دیگر ٹرینیں بہاولپور اسٹیشن پر رکتی ہیں، نہ ہی مسافر بٹھاتی ہیں۔ مسافر گھنٹوں انتظار کی صعوبتیں برداشت کرنے پر مجبور، انتظامیہ سے نوٹس لینے کی اپیل کرتی۔ ڈالفن فورس کی نفری بہاولپور سے ڈیرہ غازی خان میں تعینات 18 ماہ بعد بھی عارضی طور پر بھیجے گئے۔ ڈالفن کے 23 جوان واپس نہ آ سکے۔ بہاولپور میں ڈالفن کی نفری کو کمی کا سامنا، DG خان بھیجے جانے والے ڈالفن فورس کے 23 جوان ذہنی اذیت میں مبتلا۔ رحیمرہ خان میں ٹیپٹا کے زیر اہتمام ٹیکنیکل اداروں کے زیر تعلیم طلبہ کے لیے خوشخبری، 2023 میں پاس آؤٹ ہونے والے طلبہ کو ڈگری سے پہلے ہی نوکری ملے گی۔ پرنسپل گورنمنٹ کالج آف ٹیکنالوجی انجینئر حبیب احمد نے نوید سنا دی، کہا کہ موجودہ سیشنز کے طلبہ کو بھی ٹیپٹا کی جانب سے پروموٹ کرنے کا پروسیس جاری ہے۔ محکمہ فوڈ اتھارٹی اور لائف سٹاک کی مبینہ غفلت، بھکر میں شہریوں نے مردہ مرغیوں کے گوشت کی سپلائی ناکام بنا دی۔ مقامی مرغ فروش کی دکان سے 2 من سے زائد مردہ مرغیوں کا گوشت برآمد۔ شہریوں نے مردہ مرغی لانے والے رکشے اور دکاندار کو پولیس کے حوالے کر دیا۔
डीजे खान में बॉर्डर मिलिट्री पुलिस की स्मगलिंग के खिलाफ कार्रवाइयां। 14 दिनों के दौरान 7 नॉन कस्टम पेड कीमती गाड़ियां पकड़ ली गईं। करोड़ों रुपए की नॉन कस्टम पेड सामान, सिगरेट, गुटखा और छालियां बरामद। 45 किलो चर्स, 4 चोरीशुदा मोटरसाइकिल भी पकड़ ली गई। कबीरवाला से ताल्लुक रखने वाले पाक फौज के सिपाही मोहम्मद अजमल शहीद की 5वीं बरसी। शहीद ने ऑपरेशन अलमेजान कोहाट में दहशतगर्दों से लड़ते हुए जामे शहादत नोश फरमाई। बुरसा का सर फख्र से बुलंद। शहीद के वालिद ने कहा, दूसरे बेटों को भी वतन पर कुर्बान करने के लिए तैयार हूं। और कुदरती नज़ारे और दिलफरेब मौसम। जामपुर ट्राइबल एरिया का इलाका माड़ी टॉप सियाहों की तवज्जो का मरकज बनने लगा। ठंडा मौसम, पत्थरों में उगे दरख्त और बलोची सज्जी सियाहों को अपनी जानब खींचने लगी है। बिजली, पानी और सड़कों की अदम दस्तयाबी लोगों की मुश्किलात। आला हुकाम से नोटिस लेने की अपील करती। और कुदरती नज़ारे और दिलफरेब मौसम। जामपुर ट्राइबल एरिया का इलाका माड़ी टॉप सियाहों की तवज्जो का मरकज बनने लगा। ठंडा मौसम, पत्थरों में उगे दरख्त और बलोची सज्जी सियाहों को अपनी जानब खींचने लगी है। बिजली, पानी और सड़कों की अदम दस्तयाबी लोगों की मुश्किलात। आला हुकाम से नोटिस लेने की अपील करती।